हो रहा। जैसे भी अहमद बिलाल साहब ने भी कहा कि अमल दरामद तो नज़र नहीं आता, कानून पास हो गया है, तफसीली फैसला आया नहीं है, जजेस छुट्टी पे हैं, इंसाफ जो है वो रुखसत पे है। देखें रीज़न्स जो हैं उसका तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि फ़ैसला आ गया उस पर अमल दरामद नहीं होना चाहिए। वो रीज़न्स तो आप फ़र्ज़ करो कुछ जजेस ऐसे हैं जिन्होंने रीज़न्स देनी थी और रिटायर हो गए, रीज़न्स नहीं आई। इवन देन जो जजमेंट होती है या आर्डर ऑफ द कोर्ट होता है वो आर्डर ऑफ द कोर्ट ही कहलाता है। रीजंस अगर फर्ज करो, मैं एक बात कर रहा हूँ, नहीं आ सकी तो आर्डर को उसकी वजह से डिले नहीं किया जा सकता। हमारा सवाल ये है कि इतना अहम मामला उसके अंदर क्या नहीं आना चाहिए था तफसीली फैसला? इस पे रिव्यू पिटीशंस भी गई हुई हैं। देखें रिव्यू पिटीशन आ गई है ना, तफसीली फैसला आ जाएगा और तफसीली फैसले की बुनियाद पर रिव्यू भी लग जाएगा। हमारे उससे ज़्यादा अहम केसेस हैं जो एक पेश ही नहीं लगी, साल डेढ़ साल हो गए हैं। बात यह है कि ये मसला नहीं है कि रिव्यू अर्जेंट तस्वर नहीं होता, कंटेम्प्ट और रिव्यू अर्जेंट नहीं होता आमतौर पर, लेकिन जल्दी लग जाए अच्छी बात है, हमें तो कोई उस पर एतराज़ नहीं है। लेकिन क्वेश्चन यहाँ ये नहीं है, क्वेश्चन यहाँ से अब आ गया है इस पार्लियामेंट ने। तो मेरा ख्याल है अच्छी बात भी है जो कि मतलब आपको तो जितना स्पीडी जस्टिस मिल सकता था मिला है, बहुत सारी चीज़ों ज़्यादा क्या खान साहब पे रिकॉर्ड 9 मई के हवाले से सुने, हमारा जुडिशल कमीशन की दरख्वास्त पड़ी है, 1.25 साल हो गया है, सिंगल पेश ही नहीं लगी। 8 फरवरी के इलेक्शंस के हवाले से जो हमारी पटिशन है वो सिंगल पेश ही नहीं लगी। ह्यूमन राइट्स के हवाले से हमारी जो पटिशन है आज तक सिंगल पेश ही नहीं लगी और वो उससे ज़्यादा अर्जेंट है। और दूसरा उस तरफ देखें, हम ये कहते हैं कि जो केस भी आए इस तरह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ लॉ पब्लिक इंपॉर्टेंस हो उसको जल्दी लगना चाहिए। हम ये नहीं कहते कि ना लगे, लेकिन उसका ये मतलब नहीं है, लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि जो जजमेंट आने के बाद रिव्यू की बुनियाद पर उस केस को आप पेंडिंग नहीं कर सकते। एक इन्होंने कहा कि शायद सेनेटर साहब ने कहा कि जनाब वो पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बाद हमारी हुकूमत ने भी उस पर अमल दरामद नहीं किया था। हम इमीडिएटली हम अपील में आए यहाँ सुप्रीम कोर्ट में और उसमें जो पहली पेशी लगी उसके अंदर वो जजमेंट सस्पेंड हो गई। तो इसलिए आपको पता है कि वो डी नोटिफाई हो गए थे फिर वो लोग जो बाकी सीटों वाले थे। इस केस के ऊपर भी इमीडिएटली ये अपील पे आए, लेकिन अदालत रिव्यू है, अपील नहीं है। रिव्यू और अपील में फर्क है। ठीक है, रिव्यू बहुत लिमिटेड स्कोप होता है जी, लेकिन उसके बावजूद आए तो फिर आप देखें इस जो कानून साजी हुई है ना, इस वक्त 3-4 चीजें हैं जो अहम है, मैं गुजारिश कर दूं। नंबर 1, ये लैक ऑफ बोनाफाइडी है, ये नहीं बदनीयती पे मबनी ये कानून बनाया गया है, ये नेक नीयती पे मबनी नहीं है। लेकिन ये इख्तियार किसका है? ये इख्तियार जो है, इख्तियार देखें एक गार्ड है, पार्लियामेंट का कोई इख्तियार नहीं है, 17 जजों का इख्तियार है। मैं कब कहता हूँ कि नहीं है? सर ये एक सवाल है कि मैं गुजारिश करता हूँ ना, पार्लियामेंट का इख्तियार है कानून बनाना, उसकी तशरीह करना, उसको अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर करना, आइन से मुतसादिम डिक्लेयर करना, वो सुप्रीम कोर्ट का अख्तियार है या हाई कोर्ट का अख्तियार है। लिहाजा कोई भी कानून जब बदनीयती पे बनता है या नेक नीयती जिसमें नहीं होती। एक सेकंड के लिए रोकूंगी, आप मेरे इल्म में इजाफा फरमाएं कि जब एक्ट कहता है कि आपने 3 दिन के अंदर अंदर आज़ाद लोगों ने अपनी पार्टी में को करना है और वहाँ पे जाना है, वहाँ आप 15 दिन कैसे दे सकते हैं? क्या ये रीराइट करने के लिए मुतरादिफ नहीं है? सर मुझे इसकी एक्सप्लेनेशन चाहिए कि कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन का शिक है जो ये कहता है कि आप ये कर दे अलाउ? किस जज के पास ये इख्तियार आ सकता है कि वो कहे कि आप ये अलाउ कर दें जी 15 दिन हमारी तरफ से? देखें पहली बात ये है, ये इंडिपेंडेंट लोगों के लिए है, वी वर नॉट इंडिपेंडेंट। इसी पे तो जजमेंट का जो बेसिक थीम है ना उसको मिस इंटरप्रेट कर रहे हैं। जजमेंट का थीम ये है कि हम लोग पीटीआई के थे, पीटीआई के हैं, हमें जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी, काजी साहब समेत ये इन्होंने लिखा है, जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी जिससे हमारा इंतखाबी निशान छीना गया था, उस जजमेंट को मिस इंटरप्रेट किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। यहाँ इलेक्शन कमीशन की बदनीयती आ गई। वो आजाद नहीं थे, आपने खुद कागजात जमा करवाए, वो आजाद थे ना? सुन लेना आप सर, आप बता दें, आप आजाद, जवाब देने देना। वी वर नॉट इंडिपेंडेंट, हमने लिखा पीटीआई। अब जब हम फॉर्म कुछ ने लिखा पीटीआई, सुन लेना, नहीं इसको थोड़ा सा डिफाइन करें ना सर। चंद ने लिखा पीटीआई, चंद ने लिखा आजाद। सुन लेना, जो कि इलेक्शन कमीशन ने कहा कि आपको वाज़े कर दूं ना मैं तो देखिए, मैं क्यूरियस टू नो कि कैसे एक्स्ट्रा माइल जा सकती है अदालत और कह सकती है कि जी आपने हमसे कहा कि आप 3 दिन हैं और 15 दिन आए हैं और वो 3 दिन में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल बन के आए और अदालत कहती है नहीं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल नहीं, आप तहरीक इंसाफ का हिस्सा है। सर वो कानून मुझे बताए कौन सा? सुने ना, यही बात तो सारे जजेस ने, 11 जजेस के 11 जजेस ने लिखा कि आपको वोट मिले हैं पीटीआई के नाम पे,
ووٹ ملے ہیں، آپ کی ایک رجسٹرڈ پولیٹیکل پارٹی ہے. سر نام کچھ بھی ہو اس کو چھوڑ دیں، ہم ٹیکنیکل ہم آئین اور قانون کی بات کر رہے ہیں، نام کی بات ہی نہیں کر رہے ہیں. نام میں تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، نام میں جو آپ بات کر رہے ہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، مگر ہم نام کی بات نہیں کر رہے. عدالتوں نے فیصلے جو کرنے ہیں وہ قانون اور آئین کے مطابق. میں وہی کہہ رہا ہوں نا، آپ کو جب ایک آپ تھے نہیں انڈیپینڈنٹ. دیکھیں دو قسم کی آپ بات کر رہے ہیں نا، ایک وہ تھے جنہوں نے پی ٹی آئی لکھا 39 فرض کرو میں کر دیتا ہوں، ان کو پی ٹی آئی کا تصور کر لیا گیا، جو کہ سبسیکوینٹ ایفیکٹ تھا وہ غلط تھا. یہ بات ہو گئی. اب دوسرا ایک ایفیکٹ آیا کہ 41 کے بارے میں بھی یہ آپشن دیا گیا کہ اب آپ یا سنی اتحاد کونسل میں رہیں گے یا پی ٹی آئی پارلیمانی پارٹی بن چکی ہے آپ وہاں جا سکتے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہو کہ 15 دن کیوں دیا گیا؟ سر یہ بات آپ صرف کہنا چاہیے نا. آئین میں کیا لکھا ہے 3 دن نا؟ آئین میں نہیں لکھا ہوا، یہ میرا خیال ہے ایکٹ میں لکھا ہوا ہے کہ آپ الیکشن کمیشن 3 دن کے اندر نوٹیفائی ہونے کے 3 دن کے اندر کر دے. تو یہ پھر عدالت نے کیسے کہہ دیا کہ آپ 15 دن میں جائیں؟ یہی میں کہہ رہا ہوں. دیکھیں سپریم کورٹ نے اس لیے دے دیا کہ آپ نے ان کو ایک پارلیمانی پارٹی میں جانے کا ایک آپشن اور چانس موجود تھا جو کہ آپ نے ان سے چھین لیا. اس کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس اختیار آ گیا کہ وہ ری رائٹ کر دیں. دیکھیں نہیں ری رائٹ کی بات نہیں ہے. سپریم کورٹ نے سبسٹانشل جسٹس دیا. میں سمجھ رہی ہوں آپ جو کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، مگر ایک چیز جو لکھی نہیں ہوئی وہ آپ نے گرانٹ کیسے کر دی؟ سپریم کورٹ پابند نہیں ہے اس کا لکھنے کا. اس کا مطلب وہ ٹائم دیکھیں ایک بات ہوتی ہے، ایک ڈائریکٹری نیچر ہوتی ہے، ایک مینڈیٹری نیچر ہوتی ہے. کورٹ کو یہ اختیار حاصل ہے جیسے ایسے ہی ہے، تشریح کرنے کا ہے، لکھنے کا نہیں ہے. میں گزارش کر رہا ہوں نا، ری رائٹ کرنے کا نہیں ہے. ری رائٹ تو انہوں نے کیا، کس نے کہا ری رائٹ کر دیا؟ تو یہ 15 دن کیسے دیے جو 3 دن لکھے ہیں؟ اس لیے دیے ہیں کہ آپ کو میں کنفیوز ہو گئی ہوں ایز اے اسٹوڈنٹ. میں بہت ادب کے ساتھ جس دن نوٹیفیکیشن آ گیا اس نوٹیفیکیشن کو. اچھا پھر ایک اور بات آئی. اچھا میں ابھی سینٹر فنانس سے یہ سوال پوچھ لوں میں، آپ کے ساری گزارشات ان کے سامنے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، سمبل ہم سے لیا گیا، الیکشن ہم سے لڑنے کی ہمیں اجازت نہیں ملی، ہم نے پی ٹی آئی کے بہاف پہ لڑا، جو بھی جتنے بھی اراکین نے لڑا ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، عدالت نے ہمیں 15 دن دے کے بالکل ٹھیک کیا اور تحریک انصاف کو اس کا حق دے دیا. میں اس کو آسان الفاظ میں سمجھا دیتا ہوں کہ اگر ایک پارلیمنٹ ایک قانون بنائے کہ کسی ایک جرم کی سزا جرمانہ ہے 10 لاکھ روپے اپ ٹو 10 لاکھ روپیز مثال کے طور پہ، اور کورٹ کہہ دے کہ جی ہم نہیں مانتے 10 لاکھ ہم 1 کروڑ روپے کر رہے ہیں. یہی والی بات ہے کہ آپ نے ایک قانون کے اندر جب لکھا ہوا ہے 3 دن، آپ اس کو 15 دن نہیں، آپ اپنے ریمٹ سے باہر چلے گئے بیسیکلی. اور یہی آپ نے 63A میں کیا تھا، یہی اب پہلے بھی، اور یہ سارا کچھ نظریہ ضرورت عمرانی کے تحت کیا جاتا ہے. یہ پہلے نظریہ ضرورت چلتا رہا، اب نظریہ ضرورت عمرانی چل رہا ہے کہ اس کو جس طرح اس کو سپورٹ کیا جاتا ہے کیا جائے. اب اور اس محاذرائی کو بڑھا رہے ہیں. نہیں ہم اس لیے کیونکہ ہم نے مجھے آپ بتائیں نا مسلسل عدالتوں سے فیصلے آئے ہیں، سالوں سے مسلسل فیصلے وہ آئے ہیں جس سے پی ٹی آئی کو سیاسی طور کے اوپر سپورٹ ملی ہے اور وہ سلسلہ رک ہی نہیں رہا. تو یہ کہیں نہ کہیں تو کسی نے اس کو روکنا ہے نا. اگر یہ قانون کے اندر یہ فیصلہ پارلیمنٹ روک سکتی ہے آپ کے؟ پارلیمنٹ بالکل دیکھیں پارلیمنٹ جو ہے وہ سپریم ادارہ ہے. پارلیمنٹ تمام باقی اداروں کو بناتا ہے، اس کے قانون جو ہے باقی اداروں کو کھڑا کرتے ہیں. اس کے بعد لیجیٹمیسی پہ بھی سوال ہے نا، یہ بھی تو مانے نا آپ. دیکھیں بات یہ ہے 18 پہ بھی سوال، 24 پہ بھی سوال تو ہے نا. وہ تو اس لیے ہے کیونکہ دیکھیں 2013 کا الیکشن جو تھا اس کے اوپر سپریم کورٹ نے پورے ایک انکوائری کی اور اس کو کہا کہ یہ بالکل ٹھیک ہوا ہے، اس میں کوئی سسٹمیٹک ریگنگ نہیں ہے. مگر 2018 سے جو سلسلہ شروع ہے یا میں آپ کو ایگری کرتا ہوں، یہ جو ہے یہ کون لوگ ذمہ دار ہیں اس کے